ईद पर बीवी को ईदी या जेब खर्चा देने का शरई हुक्म। अगर कोई शोहर ईद पर अपनी बीवी को जेब खर्च या ईदी ना दे तो ऐसे में बीवी को क्या करना चाहिए? मर्द हजरात, ईद उल फितर से पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह फरमान ज़रूर सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनन रमज़ानुल मुबारक आशिकान रमज़ान के लिए निहायत ही खुशी का महीना है। यही वजह है कि इस मुबारक माह के रुखसत होने पर कई उश्शाक के दिल गम में डूब जाते हैं, लेकिन इसके साथ साथ अल्लाह पाक ने रमज़ानुल मुबारक के शुक्राने में एक खुशी का मौका भी अता फरमाया, जिसे ईद उल फितर के नाम से जाना जाता है, जो कि एक अहम इस्लामी मजहबी त्यौहार है। इसे मुसलमान यकम शवाल को जोश व खरोश के साथ मनाते हैं। नीज़ ईद अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसे खुशी, फरहत वगैरह के मानी से भी ताबीर किया जाता है, और इस दिन रोज़ा रखने से शरीयत मुतहरा ने मना फरमाया है। मुसलमानों में ईद उल फितर मनाने के मुख्तलिफ अंदाज पाए जाते हैं। मसलन ईद के मौका पर नए कपड़े पहनना, घरों में लजीज और तरह तरह के खाने बनवाना, रिश्तेदारों या दोस्तों से मुलाकात के लिए जाना और बैरून मुल्क से आकर अपने वालिदैन के साथ ईद मनाना वगैरह। लेकिन इन सब मामूलात के साथ साथ ईद के मौका पर ईदी लेने और देने का भी सिलसिला होता है, जिसमें माँ बाप अपने बच्चों को ईदी के तौर पर पैसे देते हैं। इसी तरह बच्चे बड़े बहन भाइयों से भी ईदी तलब करते हैं। नीज़ दीगर रिश्तेदारों के बच्चों को भी ईदी पेश की जाती है। इसी तरह शादीशुदा बेटी के घर ईदी भिजवाने का भी रिवाज पाया जाता है। यकीनन ये बेटियों से महब्बत के इजहार का एक तरीका है, लेकिन इस मौका पर बाज़ नाखुशगवार मामलात हो जाते हैं जिनसे सबको बचना चाहिए, और वो ये कि ईदी मिलने के बाद ख़वातीन एक दूसरे से इस ईदी का तज़किरा करती हैं और मुकाबलाबाजी शुरू हो जाती है कि मेरे घर वालों ने तो मुझे इतना सारा सामान भेजा, तुम्हें कितनी ईदी मिली और तुम्हारे घर वालों ने तुम्हें ईदी में क्या दिया। याद रखिए, इस तरह के सवालात दूसरी इस्लामी बहन को परेशान कर सकते हैं। हालांकि हमारा रवैया इसके बरअक्स हमदर्दाना और दूसरी इस्लामी बहनों की खैर खाई वाला होना चाहिए, जिसे जो भी ईदी मिले उसे उस पर राज़ी और खुश रहना चाहिए और अल्लाह करीम की बारगाह में शुक्र अदा करना चाहिए कि शुक्र करने से नेमतों में इजाफ़ा होता है। इसी तरह यहाँ ये बात भी ज़रूर मद्देनज़र रहे कि ईदी देना कोई वाजिब या लाजमी नहीं, लिहाजा वालिदैन या दीगर रिश्तेदार जो भी ईदी दें, अगर वो खुशी और इस्तिताअत से दे सकते हैं तो बेशक दें, लेकिन इसके लिए ख़ुद को मुशक्क़त में डालने या ख़ुद पर जबर करने की कतई ज़रूरत नहीं। और जिसे ईदी ना मिली तो वो भी नाराज़ ना हो और ना ही दिल छोटा करे। नीज़ ससुराल वालों को और बिलखसूस सास को चाहिए कि इस मामले में भी अपनी बहू को परेशान ना करें, बल्कि आपस में महब्बत से रहें। इंशाअल्लाह ईद की खुशियाँ दोबाला हो जाएंगी। कभी बीवी को हदिया और तोहफ़ा दिया करें। शोहर वक्तन फ़वक्तन अपनी बीवी को तोहफ़ा देता रहे। हमने तजुर्बे से ये बात देखी है कि जब मंगनी हो जाती है और निकाह का इंतज़ार हो जाता है तो इस वक्त मंगेतर को इतने तोहफ़े भेजे जाते हैं कि भर मार कर देते हैं, और जब शादी हो जाती है तो साल बाद भी तोहफ़ा देना याद नहीं होता। ये बहुत ही बड़ी गलती है। बीवी को वक्तन फ़वक्तन चीज़ें लेकर तो देनी होती हैं, तो बजाय इसके कि वो खुद कहे, आप ही पहल करके उसकी ज़रूरत की चीज़ तोहफ़े में दे दें। अपने जहन में सोचें कौन सी ऐसी चीज़ है जो उसकी ज़रूरत है या कौन सी चीज़ वो ज़्यादा पसंद करती है, और यकीन जानें अगर वो चीज़ आप खुद ले आएँ तो बीवी की खुशी की इंतहा नहीं होगी। बीवी ने लड़ाई झगड़ा करके कोई कपड़े बनवा लिए या जेवर ले लिए या बनवा लिए, इस तरह आपने 1000 रुपये खर्च भी किए तो इसका कोई भी असर नहीं होगा। लेकिन अगर बगैर कहे बगैर मांगे अपनी मोहब्बत से आपने मामूली सी चीज़ भी बीवी को तोहफे में दी तो वो खुशी से फूले नहीं समाएगी। याद रखें, कोई ना कोई चीज़ बीवी को तोहफे में देना घर में मोहब्बत की फ़िज़ा को कायम करना है। मौजूदा दौर में ज़ौजैन इंतशार और इज़्तिराब, क़ल्क़ व बेचैनी का शिकार हैं। उनका यही सबब है कि उन्होंने इन इस्लामी तालीमात को छोड़ दिया है या उन्हें अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कर लिया है, जबकि वाक़या यह है कि दर्जा वाला कदरें बेशाबहा इखलाकी कदरें हैं। अगर ज़ौजैन इसे इख्तियार कर लें तो उनकी इज़्दिवाजी ज़िंदगी बहुत ही खुशगवार हो जाएगी और घरों में लड़ाई झगड़ों की जगह अमन व सुकून और खुशहाली की फ़िज़ा छाई रहेगी। इसी तरह दुनिया के दुखों और सदमों से हमें छुटकारा मिलेगा और हमारी ज़िंदगी कामयाबी की राह पर गामज़न हो जाएगी। शोहर के लिए मुस्तहब है और ये उसकी अखलाकी ज़िम्मेदारी भी है कि वाजिब नुफ़क़ा के अलावा भी हस्बे हैसियत कुछ रकम जेब खर्च के लिए बीवी को देता रहे। ताहम वाजिब नुफ़क़ा के अलावा जेब खर्च देना शोहर पर लाजिम नहीं है। अगर गुंजाइश हो तो तबरान दिल जुई के लिए दे देना चाहिए, और अगर इस्तिताअत ना हो तो ना देने में भी हर्ज नहीं है, जबकि बीवी खुद बरसरे रोज़गार हो। हज़रत हकीमुल उम्मत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमहुल्लाह खुद से सराह फरमाते हैं, बीवी का यह भी हक़ है कि इसको कुछ रकम ऐसी भी दे जिसको वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक खर्च कर सके। उसकी तादाद अपनी बीवी और अपनी हैसियत के मुवाफिक हो सकती है। जेब खर्च देने की वाकई ही ज़रूरत है। मज़कूरा उन्वान के तहत हज़रत थानवी साहिब रहमहुल्लाह अलैह लिखते हैं, चूँकि दीनी और दुनियावी मुसारिफ अखराजात की हाजत अक्सर वाक़ई होती रहती है और औरतों के पास अक्सर जुदागाना माल नहीं होता है, इसलिए मर्दों को मुनासिब है कि नुफ़क़ा वाजिबा और महर के अलावा हस्बे हैसियत
کچھ خرچ ایسے مواقع کے لیے علیحدہ بھی دیا کریں۔ شریعت نے شوہروں پر جو چیز لازم کی ہے وہ گھر اور بیوی بچوں کا خرچ ہے۔ مثلاً بیوی بچوں کو گھر کی سہولت میسر کرنا، بھلے کرائے پر ہی ہو، نان نفقہ یا راشن کی جسے ہم گروسری کہتے ہیں اس کا خرچ اٹھانا، تو گھر کھانے پینے کا سامان اور کپڑا، تو ان کا ذکر تو قرآن مجید میں بھی آ گیا کہ یہ مرد کی ذمہ داری ہے۔ مزید یہ کہ اگر خامد صاحب حیثیت ہیں تو بیوی کو اپنی استطاعت کے مطابق سواری مثلاً بائک ہی کیوں نہ ہو بھی مہیا کرے، اور خادمہ بھی کہ جسے میڈ کہتے ہیں۔ سنت اور صحابہ کی سیرت سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ دونوں چیزیں بیویوں کو مہیا کی جاتی تھیں۔ اگر گاڑی کی استطاعت ہے تو خامد کو گاڑی کی سواری مہیا کرنی چاہیے، اور میڈ بھی اپنی استطاعت کے مطابق رکھ دے، جیسا کہ اس زمانے میں غلام اور لونڈیاں ہوتی تھیں جو بیویوں کے کام کاج میں ان کا ہاتھ بٹاتی تھیں۔ تو میاں بیوی کے حقوق دو طرح سے ثابت ہوتے ہیں، ایک شریعت سے اور دوسرا عرف سے۔ تو شرعی نصوص میں تو بیوی پر خرچ کرنے کے حوالے سے ان حقوق کا تذکرہ ہے، البتہ عرف کے لحاظ سے کچھ اور حقوق بھی بیان کیے جا سکتے ہیں، جیسا کہ شوہر یوٹیلیٹی بلز مثلاً بجلی، گیس، پانی وغیرہ کی ادائیگی کرے۔ اس کے علاوہ بیوی کو ماہانہ پاکٹ منی دے اپنی استطاعت کے مطابق، کہ جس سے وہ اپنے میک اپ کا سامان بھی خرید سکے یا اسے صدقہ کر کے نیکی کما سکے، یا کوئی ایسی چیز خرید سکے جو عام طور پر شوہر سے اسے روٹین کے خرچ میں نہیں ملتی ہے۔ اب یہ پاکٹ منی کتنی ہونی چاہیے، تو یہ چونکہ شرعی حق نہیں ہے بلکہ عرفی حق ہے، لہٰذا اس کا تعین بھی عرف سے ہی کرنا چاہیے۔ مجھ سے پوچھا جائے تو شوہر کی تنخواہ یا کمائی اگر اچھی ہے یعنی لاکھوں میں ہے تو بیوی کو عشر یعنی کہ 10واں حصہ پاکٹ منی دے دے۔ مثلاً جس کی تنخواہ 2 لاکھ ہے تو وہ 20,000 تو پاکٹ منی نکالے، اور اگر اس کی تنخواہ اچھی نہیں ہے تو نصف عشر کر لے یعنی 20واں حصہ پاکٹ منی دے۔ مثلاً جس کی تنخواہ 20,000 ہے تو وہ 1,000 پاکٹ منی تو نکالے۔ شوہروں کو اس پر چین بحثین نہیں ہونے چاہیے کہ اگر ایک خرچ ہمارے ذمہ ڈال دیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بیویوں کے کچھ عرفی حقوق ہیں تو شوہروں کے بھی کچھ عرفی حقوق ہیں۔ مثلاً یہ کہ اس کی بیوی اس کے والدین یعنی کہ اپنے ساس سسر کا بھی خیال کرے وغیرہ۔ شوہر بیویوں کے عرفی حقوق پورے کریں گے تو امید ہے کہ بیویاں بھی ان کے عرفی حقوق پورے کریں گی۔ واضح رہے کہ شوہر پر شرعاً بیوی کا نان نفقہ واجب ہے، اور نان نفقہ سے مراد بقدر کفایت کھانے پینے، کپڑے اور مکان کا انتظام کرنا ہے۔ نان نفقہ کے علاوہ الگ سے جیب خرچ شوہر پر لازم نہیں ہے، البتہ مستحب ہے کہ نان نفقہ کے علاوہ بھی الگ سے بیوی کو جیب خرچ دیا جائے جس کو وہ اپنی مرضی سے جائز کام کے لیے خرچ کر سکے۔ صورت مصولہ میں اگر شوہر اپنی بیوی کے نان نفقہ بقدر کفایت کھانے پینے، کپڑے اور مکان کا انتظام کرتا ہو تو شوہر پر شرعاً بیوی کو الگ سے جیب خرچ دینا لازم تو نہیں ہے، البتہ رہائش، کپڑے اور کھانے کے علاوہ بھی بیوی کی ضروریات ہوتی ہیں، اس لیے اچھا یہی ہے کہ اس کو الگ سے ماہوار کچھ جیب خرچ بھی دیا جائے جس کو بیوی اپنی مرضی سے اپنی ضروریات میں استعمال کر سکتی ہو۔ بیوی اس کو اپنے نان نفقہ کا حصہ سمجھ کر مطالبہ کرنے کی مجاز نہیں ہے۔ شوہر اگر نہیں دیتا تو اس کو شرعاً اسے ملامت نہیں کیا جا سکتا۔ واضح رہے کہ ہر شخص اپنی جائیداد و املاک کا تنہا مالک ہوتا ہے، اور وہ شریعت کی حدود میں رہتے ہوئے اس میں ہر طرح کا تصرف کرنے کا مجاز ہوتا ہے۔ صورت مصولہ میں اگر سائل اپنے بیوی بچوں کا نان نفقہ ادا کرتا ہے تو شرعاً اس کو اختیار ہے کہ اپنے مال کو جائز طریقے سے جہاں چاہے خرچ کرے، لہٰذا اگر وہ اپنی بہنوں پر خرچ کرتا ہے اور اس کے لیے شرعاً اس طرح کرنا جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اگرچہ بہنیں شادی شدہ ہوں، لیکن اگر وہ بیوی بچوں کے نان نفقے کا بقدر کفایت کھانا پینا، کپڑے اور مکان کا انتظام نہیں کرتا تو اس پر لازم ہے کہ پہلے بیوی بچوں کا نان نفقہ ادا کیا کرے، پھر اگر اس کے پاس مال بچتا ہے تو اس کو بہنوں پر بھی خرچ کر سکتا ہے۔ بیوی کا نان نفقہ شوہر کے ذمہ لازم ہے، اور بچوں کے پاس اگر اپنا ذاتی مال ہو تو ان کا نان نفقہ ان کے مال میں سے ادا کیا جائے گا۔ اگر ان کے پاس اپنا ذاتی مال نہ ہو تو لڑکوں کا نان نفقہ اس وقت تک والد کے ذمہ لازم ہے جب تک کہ لڑکے کمائی کے قابل نہ ہو جائیں۔ جب کمائی کے قابل ہو جائیں گے اور کمائی شروع کر دیں گے تو ان کا نان نفقہ وہ خود برداشت کریں گے، اور لڑکیوں کا نان نفقہ ان کی شادیوں تک والد کے ذمہ لازم ہے۔ بہن بھائیوں کا نان نفقہ تب بھائی پر لازم ہوتا ہے جب ان کا اپنا کوئی ذاتی مال نہ ہو، بھائی کمائی کے قابل نہ ہو، ان کے اصول و فروع، اولاد اور آباء میں ان سے کوئی صاحب حیثیت موجود نہ ہو، اور نہ تو نان نفقہ ان پر ہوگا، بھائی پر لازم نہیں ہوگا۔ اسی طرح بہنیں شادی شدہ نہ ہوں، اگر شادی شدہ ہیں تو ان کا نان نفقہ شوہروں کے ذمہ ہے، اور ان پر خرچ کرنے والے بھائی کے پاس اپنے اور اپنی بیوی بچوں کے نان نفقہ سے زائد مال بھی موجود ہو۔ اگر زائد مال نہ ہو تب بھی بھائی بہنوں پر اور بھائیوں کا نان نفقہ لازم نہیں ہوگا۔ حضرت حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی کو صراح فرماتے ہیں، بیوی کا یہ بھی حق ہے کہ اس کو کچھ رقم ایسے بھی دے جس کو اپنی مرضی کے مطابق خرچ کر سکے، اس کی تعداد اپنی بیوی اور اپنی حیثیت کے موافق ہو سکتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیکوکاروں میں شامل کرے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ زندگی رہی تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔